अस्सलाम। आज 3 बजे में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ मिसबाह लखारी और मैं हूँ लियाकत। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे आर्टिकल 63A की तशरीह से मुताल्लिक सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत मुकम्मल हो गई है। फैसला शाम 5:30 बजे सुनाया जाएगा। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल ने रेफरेंस के काबिल समाअत होने पर सवाल उठाया तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि अब बात रेफरेंस के काबिल होने की नहीं है। मामला काफी आगे निकल चुका है। इस मरहले पर रेफरेंस वापस भेजने की बात ना करें। सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस पर समाअत 1.5 माह के करीब जारी रही। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत दलाइल पेश करते हुए अटॉर्नी जनरल इश्तर औसाफ ने रेफरेंस के काबिल समाअत होने पर सवाल उठा दिया, जिस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा रेफरेंस के काबिल समाअत होने पर मामला काफी आगे निकल चुका है। इस मरहले पर रेफरेंस वापस भेजने की बात ना करें। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये तकनीकी नहीं बल्कि आईनी और कानूनी नुक्ता है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने सवाल किया कि क्या इनहिराफ की सजा के लिए कानून नहीं बनाया जा सकता? किस बुनियाद पर आप कहते हैं कि 63A का इतलाक नहीं होता? अटॉर्नी जनरल बोले कानून बनाया जा सकता है लेकिन पार्लियामेंट ने कानून नहीं बनाया। जब तक आइन में तरमीम नहीं करते इतलाक नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए आर्टिकल 63A की खिलाफ वर्जी पर 2 फरीक आमने सामने हैं। एक वो जो इनहिराफ करते हैं, दूसरा फरीक सियासी जमात है। अटॉर्नी जनरल ने कहा अदालत सदारती रेफरेंस के पस मंजर को भी देखे। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा सदर कानूनी सवाल पर रेफरेंस भेज सकते हैं। सदर को रेफरेंस के लिए अटॉर्नी जनरल से राय लेने की जरूरत नहीं। अटॉर्नी जनरल इश्तर औसाफ बोले अदालती ऑब्जर्वेशन से इत्तेफाक नहीं करता लेकिन सरे तस्लीम खम करता हूँ। आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर समाअत मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज कर लिया गया जो आज शाम सुनाया जाएगा। सन हाउस में पनाह और हमले के बाद अदालत हरकत में आई। छुट्टी के रोज असखुद नोटिस लिया। 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस 21 मार्च को अदालत पहुंचा, जिस पर कुल 20 समातें हुई हैं। सदारती रेफरेंस के हवाले से क्या समातें हुई हैं, इस हवाले से जानेंगे रिपोर्ट में। मार्च के वक्त में तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली की सिंध हाउस की वीडियो मंजर आम पर आई। PTI कारकुनों ने सिंध हाउस पर चढ़ाई कर दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त पर 19 मार्च को वाक़े पर असखुद नोटिस लिया। समाअत हुई जिसमें उस वक्त के अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए रेफरेंस दायर करने का बताया। फिर 21 मार्च को असखुद नोटिस पर चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। समाअत के इख्तिताम पर चीफ जस्टिस ने सदारती रेफरेंस पर लार्जर बेंच तश्कील देने का कह दिया। तमाम पार्लिमानी जमातों को नोटिस जारी कर दिए गए। 24 मार्च से लार्जर बेंच ने बाकायदा समाअत का आगाज किया। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस पर कुल 20 समातें की, जिसके दौरान तहरीक अदम एतमाद के तहत हुकूमत तब्दील हुई और नए वजीर आजम का इंतखाब भी अमल में लाया गया। इसी दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के इकदाम का भी नोटिस लिया और चंद ही समातों के बाद अदालत ने रूलिंग आइन के मुनाफी करार देते हुए तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग का हुक्म दिया था। अदील सरफराज, आई न्यूज, इस्लामाबाद। तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस पर समाअत हुई। PTI और मुनहरिफ अरकान के वकला के दलाइल मुकम्मल हो गए। इलेक्शन कमीशन ने 25 अरकान पंजाब असेंबली के नाअहली रेफरेंसेस पर फैसला महफूज कर लिया। आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ पंजाब असेंबली के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस पर आज समाअत हुई। PTI और मुनहरिफ अरकान के वकला के दलाइल मुकम्मल हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने 25 अरकान पंजाब असेंबली की नाअहली रेफरेंसेस पर फैसला महफूज कर लिया है। PTI रहनुमा मलिका बुखारी का कहना है कि जमीर फरोशी पर आइन बेहतरीन फैसला करेगा। बैरिस्टर अली जफर बोले कि उम्मीद है इलेक्शन कमीशन का फैसला जल्द सामने आ जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला करना है क्या जो डायरेक्शंस थे पार्टी के वो डायरेक्शंस ना फॉलो करने पे एक जो MPAs हैं वो डीसीट हो जाते हैं कि नहीं, और वो फैसला महफूज है। बाकी कब अनाउंस करते हैं उसका हमें पता नहीं, लेकिन उम्मीद है कि जल्द से जल्द अनाउंस हो जाएगा, क्योंकि जो आइन के तहत सिर्फ 30 दिन होते हैं जिसके अंदर ये फैसले करने होते हैं इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन जो है उन्होंने फैसला लिखा है, अब वो आइन को बचाते हैं या मुनहरिफ अरकान जो इससे बच जाते हैं, ये आने वाले वक्त में देखा जाएगा। और मेरी उम्मीद है कि आइन प्रिवेल किया जाएगा, कानून प्रिवेल करेगा, जमहूरियत प्रिवेल करेगी। लुटाक्रेसी और लोगों को खरीदने या बेचने या दूसरे लोगों को साथ मिला के हुकूमतें बदलने की ये जो एक कभी मकरू एक रस्म चली है, इस रस्म का खात्मा होगा। आइन शिकनों को ये वाज़ेह
میسج دے دیا جائے کہ اگر آپ آئین شکنی کریں گے اور پارٹی کو کمزور کریں گے، اگر ضمیر فروشی کے عمل کو آگے بڑھائیں گے، تو آئین بہترین طریقے سے آپ سے مقابلہ کرے گا، آپ کو مسترد کرے گا اور آپ کو ڈی سیٹ کر کر آپ کو اپنے منطقی انجام تک پہنچائے گا۔ معیشت کے لیے مشکل فیصلے یا پھر فوری الیکشن؟ وزیر اعظم نے آج اتحادی جماعتوں کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ شہباز شریف نے گزشتہ روز آصف زرداری، مولانا فضل الرحمان اور خالد مقبول صدیقی سے الگ الگ ملاقات کی، جن میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر غور کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اتحادی جماعتوں کا اہم اجلاس طلب کر لیا۔ معیشت کا بوجھ اٹھائیں یا فوری الیکشن، فیصلے کی گھڑی آن پہنچی۔ تمام اتحادی جماعتیں اجلاس میں شرکت کریں گی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم اتحادی جماعتوں کے قائدین کو IMF سے مذاکرات سے آگاہ کریں گے۔ پیٹرول کی قیمت اور معاشی پالیسی پر بات ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ روز آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان اور خالد مقبول سے الگ الگ ملاقات کی۔ میڈیا سے گفتگو میں خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ اگر الیکشن کل ہو جائے تو بھی MQM تیار ہے۔ وزیر اعظم کو معیشت پر بروقت فیصلوں کی تجویز دی ہے۔ فوری الیکشن یا پھر معیشت کی بہتری، کیا اتحادی مل کر سخت فیصلے کریں گے یا پھر اپنے اپنے گھر کی راہ لیں گے؟ وزیر اعظم شہباز شریف کا آئندہ 24 گھنٹے میں قوم سے خطاب کا امکان ہے۔ وزیر اعظم معاشی صورتحال پر قوم کو اعتماد ملیں گے۔ خطاب کے نکات پر پارٹی رہنماؤں کے ساتھ مشاورت بھی کی۔ کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا آئندہ 24 گھنٹے میں قوم سے خطاب کا امکان ہے۔ وزیر اعظم معاشی صورتحال پر قوم کو اعتماد ملیں گے۔ خطاب کے نکات پر پارٹی رہنماؤں کے ساتھ مشاورت بھی کی۔ مہنگائی اور معاشی تباہی کے ذمہ دار عمران خان ہیں، بے روزگاری پر عوام کے مجرم بھی عمران خان ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا ٹویٹ لکھا ہے، عمران صاحب آپ کو جواب تو دینا پڑے گا۔ عمران صاحب تماشا کر کے اور جھوٹ پر جھوٹ بول کر آپ نے 4 سال جو عوام پر ظلم کیا اس کے جواب سے بھاگ نہیں سکتے۔ الیکشن کمیشن میں PTI مبینہ ممنوعہ فنڈنگ کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ وکیل PTI انور منصور نے موقف اختیار کیا ہے کہ اسکروٹنی کمیٹی نے بغیر دیکھے ہمارا ریکارڈ مسترد کر دیا ہے۔ بد انتظامی پر وضاحت بھی دے چکے ہیں۔ درخواست گزار اکبر S بابر بولے کہ وکیل PTI نے غیر ملکی کمپنیوں کے فنڈنگ کو تسلیم کیا۔ الیکشن کمیشن میں PTI مبینہ ممنوعہ فنڈنگ کی تحقیقات، چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت 3 رکنی کمیشن نے سماعت کی۔ PTI کے وکیل انور منصور نے کہا کہ PTI کو جتنی فنڈنگ موصول ہوئی ہے الیکشن کمیشن کو بتا چکے۔ PTI فنڈنگ میں جو بد انتظامی ہوئی ان کی بھی وضاحت کر چکا ہوں۔ روٹنی کمیٹی نے بغیر دیکھے ہمارا ریکارڈ مسترد کر دیا۔ کمیٹی کے جن نکات پر اعتراضات تھے وہ الیکشن کمیشن کے سامنے رکھ دیے۔ میڈیا سے گفتگو میں اکبر S بابر نے دعویٰ کیا کہ وکیل PTI نے غیر ملکی کمپنیوں کی فنڈنگ کو تسلیم کیا۔ قانون کہتا ہے کہ ڈونیشن صرف انفرادی طور پر لوگوں سے لی جا سکتی ہیں۔ قانون یہ واضح طور پہ کہتا ہے کہ ڈونیشنز کسی بھی سیاسی جماعت کی وہ ایک انڈیویجول کے ذریعے لی جا سکتی ہے اور اس کا پاکستانی ہونا لازم ہے۔ تو آج انہوں نے تسلیم کیا کہ غیر ملکی کمپنیوں سے ان کی فنڈنگ ہوئی ہے، جو کہ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ میں اس کی نشاندہی ہو چکی ہے۔ الیکشن کمیشن کل بھی PTI مبینہ ممنوعہ فنڈنگ کیس کی سماعت کرے گا۔ سندھ ہائی کورٹ نے سابق وزیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کی 10 روزہ حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت کا حفیظ شیخ کو 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ عدالت نے حفیظ شیخ کی وطن واپسی پر نیب کو گرفتاری سے بھی روک دیا۔ حفیظ شیخ نے ضمانت کے لیے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔